अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरशद मुगल और आप देख रहे हैं अरशद व्लॉग। नाज़रीन कराम, अगस्त का महीना यूं ही शुरू होता है तो हम लोग जश्न आज़ादी की तैयारियां शुरू कर देते हैं। लेकिन उसके साथ साथ जब जहन 1947 की तरफ जाता है, जब आपका ध्यान, तो उस वक्त हमारे जहन में ये भी बात आती है कि लाखों के हिसाब से जो लोग माइग्रेट करके इंडिया से पाकिस्तान आए, उनमें से मेजॉरिटी को रास्ते में ही शहीद कर दिया गया, जिनमें बच्चे भी शामिल हैं, बूढ़े, जवान और ख़वातीन भी। और ख़वातीन की अस्मत दरी भी की गई। थोड़ा सा रंजीदा भी हो जाता है इंसान जब उन वाक़यात को याद करते हैं हम। मेरी नज़र में पाकिस्तान की कहानी सन 712 ईस्वी में शुरू हो जाती है, जब मोहम्मद बिन कासिम राजा दाहिर को शिकस्त देते हैं। आज का हमारा मौजू है पाकिस्तान की कहानी, मेरी ज़ुबानी। मोहम्मद बिन कासिम के बाद 1000 ईस्वी में सुल्तान महमूद गज़नवी ने हिंदुस्तान के राजाओं को शिकस्त दी। फिर 1025 में गुजरात में वाक़े सोमनाथ के मंदिरों को गिरा दिया। 1192 में शहाबुद्दीन गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को पछाड़ दिया। 1206 में कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिल्ली सल्तनत की बुनियाद रखी। 1290 में अलाउद्दीन खिलजी ने हिंदुस्तान की बड़ी बड़ी रियासतों को शिकस्त दी। 1320 में मोहम्मद बिन तुगलक ने हिंदुस्तान में जितनी भी बगावतें थी उनको कुचल दिया और अपनी सल्तनत को वसअत दी। 1494 में सिकंदर लोदी ने जौनपुर को फतह करके दिल्ली सल्तनत में शामिल किया और साथ ही बिहार को भी शिकस्त दी। 1518 में इब्राहिम लोदी राजा मान सिंह ग्वालियर को शिकस्त देता है। उसके बाद 1526 में ज़हीरुद्दीन बाबर इब्राहिम लोदी को शिकस्त देते हुए मुग़ल सल्तनत की बुनियाद रखता है। मुग़लिया सल्तनत का दौर 1526 से लेकर 1857 तक जारी रहता है। और अगर आप गौर फरमाएं, 712 से लेकर 1857 तक 1145 साल बनते हैं, यानी 1145। ये फिगर ऐसा है जो इंतहा पसंद हिंदुओं को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। और ये खफत और इस किस्म की जो जेलसी है वो उनके अंदर अभी तक समाई हुई है, जिसकी वजह से वो आए दिन मुसलमानों के साथ लड़ते झगड़ते रहते हैं। 1857 से 1947 तक का जो दौर था वो बरतानवी राज था, और इस दौरान भी इंतहा पसंद हिंदुओं का जो किरदार था वो मशकूक ही हमें दिखाई देता है, अगर आप थोड़ा सा गौर फरमाएं। तो नाज़रीन कराम, होता कुछ इस तरह है कि मेरे शहर रावलपिंडी में फसाद शुरू हो जाता है 1926 में। 1857 की जो जंग आज़ादी थी उसमें हिंदू, मुस्लिम और सिख, इन्होंने तकरीबन कह लें कि एक दूसरे की सपोर्ट की। लेकिन उसके बाद जब 1926 में रावलपिंडी की एक मस्जिद है, उसके करीब ही एक सिनेमा बनाया गया, और उस सिनेमा को जब तामीर किया गया उसके बाद फसादात जो हैं वो शुरू इस तरह हुए कि मुसलमानों को एतराज़ था कि सिनेमा जो है वो मस्जिद के बिल्कुल करीब है, इसको यहाँ से हटाया जाए। आहिस्ता आहिस्ता ये जो चपकलश थी वो फसादात में तब्दील हो गई। उस दौर में हमें जो हमारे बड़ों ने बताया है कि रावलपिंडी का 50% जो हिस्सा है वो जल कर राख हो गया इन फसादात की वजह से। नाज़रीन, हमारे बड़े बताया करते थे कि रावलपिंडी में सिख, हिंदू और मुसलमान कम्युनिटी वो एक दूसरे के साथ हंसी खुशी ज़िंदगी गुजारा करते थे। लेकिन जब 1926 के फसादात हुए, लगभग 100 साल होने को है, उसके बाद ये दुश्मनी शुरू हो गई। मुसलमानों ने हिंदुओं को मारा, हिंदुओं ने मुसलमानों को मारा, इसी तरह सिखों ने मुसलमानों को मारा और मुसलमानों ने सिखों को मारा। तो ये फसाद जो है वो उसने दुश्मनी की बुनियाद रख दी, और वो दुश्मनी
آج تک جاری ہے۔ ناظرین، راولپنڈی میں پیدا ہونے والے ان فسادات کا مختلف لوگوں نے فائدہ اٹھایا بھرپور انداز میں، جن میں ماسٹر تارا سنگھ بھی شامل ہے۔ ابھی ہم پہنچے ہیں ہرنال، اور یہ ضلع راولپنڈی اور تحصیل گجر خان کا ایک نواحی گاؤں ہے، اور میرے عقب میں جو آپ کو سکول دکھائی دے رہا ہے، یہ وہ سکول ہے جس سکول میں ماسٹر تارا سنگھ پڑھایا کرتے تھے، اور اسی وجہ سے ان کو ماسٹر تارا سنگھ کہا جاتا ہے۔ نام ان کا تارا سنگھ تھا، لیکن جب انہوں نے یہاں پڑھانا شروع کیا تو پھر ان کا نام ماسٹر تارا سنگھ پکارا جانے لگا۔ ناظرین، اس سکول کے بالکل سامنے بہت بڑے بڑے مجھے درخت دکھائی دے رہے ہیں۔ آئیں چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں وہاں کیا کچھ ہے۔ یہاں ہبس بہت زیادہ ہے۔ آج اگست کی 10 تاریخ، اور میں یہاں آ کے وہی فیل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اگست کی 10 تاریخ 1947، اس وقت یہاں کا ماحول کیسا ہوگا؟ یہاں سکھوں کی آبادی تھی، ہندوؤں کی بھی آبادی تھی۔ ہمارے اس طرف ایک تالاب بھی ہے، بہت ہی خوبصورت اور قدیم پیپل کا درخت۔ اور ناظرین، ہمارے خطہ پوٹھوہار میں اور بر صغیر میں یہ کثرت سے پائے جاتے ہیں یہ درخت، اور یہ سامنے تالاب۔ گاؤں میں بہت بڑے بڑے درخت آپ کو دکھائی دیں گے برگد کے۔ خالصہ راج کے دوران اس طرح کے پیپل کے درختوں کے بالکل ساتھ ہی تالاب بنائے جاتے تھے، اور اسی طرح کے تالاب آپ کو راولپنڈی گجر خان کے ہر گاؤں میں دکھائی دیں گے۔ اس پیپل کے درخت کے پاس ماسٹر تارا سنگھ نے شاید بچپن میں ٹائم گزارا ہو۔ اسی طرح یہ جو برگد کے درخت ہیں، یہاں بھی انہوں نے ٹائم گزارا ہو۔ پتھروں کی چنائی اس طرح کی گئی، پتھروں کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑنے کے لیے یہ مسالہ استعمال کیا جاتا تھا۔ ماضی کی یاد دلاتا ہے یہ تالاب۔ موسم بھی ابر آلود ہو چکا ہے اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں۔ گرمی بہت زیادہ ہے، ہبس بھی ہے، لیکن اس ہوا نے ماحول کو تھوڑا سا خوشگوار بنا دیا ہے۔ ماسٹر تارا سنگھ 24 جون سن 1886 میں تحصیل گجر خان، ضلع راولپنڈی کے نواحی گاؤں ہریال میں پیدا ہوئے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ماسٹر تارا سنگھ ایک ہندو گھرانے میں پیدا ہوئے۔ والدین نے ماسٹر تارا سنگھ کا نام نانک چند رکھا، اور بعد ازاں اس نے سکھ مذہب اختیار کیا اور پھر ماسٹر تارا سنگھ کہلایا۔ ماسٹر صاحب سیاسی جماعت اکالی دل کے صدر بھی تھے، لیکن انتہا پسندی ان میں بدرجہ اتم پائی جاتی تھی۔ ماسٹر تارا سنگھ ہندو تھا یا سکھ؟ میری ذاتی رائے میں وہ نہ ہی ہندو تھا اور نہ ہی سکھ۔ وہ ایک انتہا پسند شخص تھا جس نے یہاں رہتے ہوئے بھی اشتعال انگیزی جاری رکھی اور مسلمانوں پر حملے بھی کیے۔ ساتھ ہی ایک گاؤں ہے جس کا نام ہے ہرنال۔ اس گاؤں میں ماسٹر تارا سنگھ نے ایک عبادت گاہ قائم کی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ گراؤنڈ فلور پر مندر اور چھت پر گردوارہ تعمیر کیا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے میں ماسٹر تارا سنگھ کے بارے میں زیادہ کیوں گفتگو کر رہا ہوں؟ اس کی کئی وجوہات ہیں۔ جو مین وجہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ ایک تو انتہا پسند تھا وہ، اور دوسرا جو زیادہ تر جو فسادات تھے اس میں ماسٹر تارا سنگھ کا کردار بہت زیادہ اہم تھا، یا کہہ لیں کہ اس کی وجہ سے ہی زیادہ تر فسادات رونما ہوئے۔ اس کے بارے میں پاکستان کے ایک مشہور صحافی ہیں حامد میر صاحب، انہوں نے 2019 میں اپنے ایک پروگرام میں کہا کہ قائد اعظم محمد علی جناح سکھ کمیونٹی اور دیگر غیر مسلمز کے ساتھ بہت اچھے تعلقات کے حامی تھے۔ بھارت کے معروف صحافی اور دانشور خشونت سنگھ کے والد سردار سرسوبھا سنگھ قائد اعظم محمد علی جناح کے دوست بھی تھے۔ قائد اعظم نے انہیں کہا کہ آپ پاکستان کے اندر سکھ راج قائم کر سکتے ہیں۔ ایک اور عینی شاہد مشہور دانشور سردار کپور سنگھ کے بقول
मई 1947 में कायद आज़म ने कांग्रेस के सिख लीडर मास्टर तारा सिंह को पेशकश की कि पंजाब को तकसीम ना करें। हम रावी से जमुना तक का इलाका सिखों की मदरलैंड तस्लीम करते हैं और पाकिस्तान के अंदर आपको खुद मुख्तारी देंगे। पंजाब में 33% नशिस्तें सिखों को दी जाएंगी। पंजाब का वज़ीर आला या गवर्नर हमेशा सिख ही होगा। लेकिन मास्टर तारा सिंह ने कायद आज़म को इनकार करते हुए कहा कि सिख और हिंदू एक कौम हैं। कायद आज़म ने पूरी कोशिश की कि पंजाब तकसीम ना हो, लेकिन मास्टर तारा सिंह ने इनकार कर दिया। 3 मार्च 1947 को लाहौर में पुरानी अनारकली में वाक़े कपूरथला हाउस में एक इजलास हुआ, जिसमें हिंदुओं और सिखों की जानिब से तारा सिंह को पाकिस्तान के क़याम के ख़िलाफ़ मुहिम चलाने की जिम्मेदारी सौंप दी गई। वहाँ एक बड़े इज्तिमा से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि 11 मार्च को एंटी पाकिस्तान डे मनाया जाएगा। सिख पंजाब पर पहले की तरह दोबारा अपना तसल्लुत कायम करेंगे। 4 मार्च 1947 के दिन जब पंजाब असम्बली के अंदर पाकिस्तान में शमूलियत करने या ना करने पर बहस हो रही थी, तो उस वक्त असम्बली के बाहर मुस्लिम लीगी कारकुन पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे। इस दौरान मास्टर तारा सिंह असम्बली से बाहर आए और किरपान निकाल कर नारा लगाया कि जो पाकिस्तान मांगेगा उसे कब्रिस्तान देंगे, और साथ ही मुस्लिम लीग के झंडे की बेहुरमती भी कर डाली। बस फिर क्या था, मास्टर तारा सिंह के इस बयान से पंजाब में आग भड़क उठी। इस वाक़े की खबर तूलो अर्ज़ में जंगल की आग की तरह फैल गई, और इसी वजह से सिखों और मुसलमानों के तल्लुकात नहायत कशीदा हो गए, जिन्होंने आगे चलकर हिंदू सिख मुस्लिम फसादात की राह हमवार की। जलाओ गहराओ की इब्तदा मास्टर तारा सिंह के घर से हुई। मुजाहिरीन ने इस गांव में सिखों के मकानात को आग लगा दी। इसी तरह कहूटा, थोआ खालसा, डेरा खालसा, चोआ खालसा, तख्त पड़ी और चक्री वगैरह में फसादात फूट पड़े। इन फसादात का फ़ायदा अंग्रेज़ सरकार ने भी उठाया। 1857 की जंग आज़ादी से सबक हासिल करने के बाद बुनियादी तौर पर अंग्रेज़ डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी पर कारबंद रहा। रावलपिंडी शहर में वाक़े मस्जिद में मुर्दा खिंजीर फेंक कर, जबकि मंदिर में मुर्दा गाय फेंक कर फसादात को मज़ीद हवा दी गई। 6 रोज़ तक जारी रहने वाली इस लड़ाई में 200 लोग कत्ल हुए। खित्ता पोठोहार में सबसे खौफनाक फसादात रावलपिंडी के गांव थोहा खालसा में हुए। सवाल ये पैदा होता है कि क्या इन वाक़यात के पीछे उस वक्त की सरकार का हाथ था? क्या अंग्रेज़ हुकूमत सरकारी मशीनरी को बरूए कार लाते हुए फसादात को रुकवा नहीं सकती थी? 14 अगस्त 1947 को क़याम पाकिस्तान का ऐलान होता है, लेकिन इस दौरान जो सबसे परेशान कुन और जो चीज़ हमें रंजीदा करती है वो है 1.5 करोड़ अफराद की हिजरत करना, जो कि पाकिस्तान से हिंदुस्तान गए, हिंदुस्तान से पाकिस्तान आए, और इस दौरान 10 लाख लोगों को कत्ल कर दिया गया। ये पिछली सदी की सबसे बड़ी हिजरत थी। नाज़रीन इकराम, मास्टर तारा सिंह का किरदार अगर इतना मनफी ना होता तो इतनी बड़ी शायद हिजरत भी ना होती, पंजाब 2 हिस्सों में तकसीम भी ना होता। पंजाब उस दौर में पूरे बर्रे सगीर को, या आप ये कह लें कि पूरे हिंदुस्तान को अनाज फराहम किया करता था। सबसे ज़्यादा ज़रख़ेज़ ज़मीन अभी तक पंजाब के पास ही है, और पंजाब को जब 2 हिस्सों में काटा गया तो यकीन करें अभी तक हम लोग जो पंजाब में बसते हैं, चाहे हम पाकिस्तान में हैं चाहे हिंदुस्तान का जो पंजाब है वहाँ के, यानी ईस्ट पंजाब और वेस्ट पंजाब, यहाँ के लोगों में अभी तक उसी तरह की मोहब्बत कायम है। और जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ वो ये है कि पंजाब में बसने वाले लोग जंगजू हैं, लड़ाका हैं। आप देख सकते हैं पाकिस्तान की आर्मी में भी पंजाब के लोग आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे, इसी तरह एयर फोर्स में, नेवी में, और फिर मज़ीद अगर इसको स्क्वीज़ करें
तो खित्ता पोठोहार के तकरीबन 60% लोग पाकिस्तान आर्मी में हैं और खित्ता पोठोहार से हमारा ताल्लुक़ है और हमें इस बात पे फ़ख्र भी है कि हम इस मुल्क के लिए हमारे हर घर में एक फ़ौजी आपको मिलेगा, हर गांव हर गली मोहल्ले में शहादा की कब्रें आपको दिखाई देंगी। तो पंजाब को तकसीम किया गया और उसका नुकसान अभी तक जो है वो हम लोग बर्दाश्त कर रहे हैं और इसका सारा जो किरदार है या जो आप ये कह लें कि मैं कसूरवार ठहराता हूँ मास्टर तारा सिंह को। अगर वो कायद आज़म की बात पर आमीन कह देता, यस कह देता, तो पंजाब ने तकसीम नहीं होना था। अगर पंजाब तकसीम ना होता, उसी तरह अगर आप देखें पठानकोट थोड़ा सा ऊपर जाएं तो कश्मीर भी तकसीम ना होता। 1984 में जब गोल्डन टेम्पल का वाक़या हुआ तो उस वक्त मेरी एज तकरीबन 12 साल थी। मुझे इस चीज़ का सही तरह से अदराक नहीं था, लेकिन मेरे वालिद साहब और कुछ लोग जब आपस में बैठ के बातें किया करते थे तो मास्टर तारा सिंह का नाम अक्सर लिया करते थे। मैंने फिर वालिद साहब से पूछा, या मास्टर तारा सिंह का नाम बार बार क्यों ले रहे हैं? तो उन्होंने भी यही बात की कि बेटा अगर ये बंदा अगर सीधे रास्ते पे चलता तो आज गोल्डन टेम्पल का वाक़या भी रूनुमा ना होता। ज़ाहिर बात है वो पाकिस्तान के साथ ही होता। तो ये तारीख़ के वो औराक हैं जो हमारे बच्चों को ज़रूर इनका इल्म होना चाहिए। 30 जनवरी 1948 के रोज़ RSS के इंतहा पसंद हिंदू नाथूराम गोडसे ने महात्मा गांधी को कत्ल कर दिया। तो यहाँ से ये चीज़ वाज़े हो जाती है कि जो RSS के लोग हैं वो बेसिकली इंतहा पसंद हिंदू हैं, जो कि ना ही मुसलमानों को बख्शते हैं, ना ही ईसाइयों को और ना ही हिंदुओं को। नाज़रीन, 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान बन गया, दुनिया ने तस्लीम कर लिया, लेकिन हिंदुस्तान ने हमें दिल से तस्लीम नहीं किया। उसकी वजह यह है कि वो लोग हैं चाणक्य के पैरोकार, और चाणक्य की जो आइडियोलॉजी है, उसकी जो फ़िलॉसफ़ी है वो ये है कि आपके जो पड़ोसी हैं उनके साथ आपने लड़ाई झगड़ा करना है और पड़ोसियों के जो पड़ोसी हैं उनके साथ आपने दोस्ती करनी है। मिसाल के तौर पे अब अगर आप नक्शे को देखें गौर से, आपको हमारी मशरक़ में हिंदुस्तान दिखाई दे रहा है और हमारी मगरब में अफ़गानिस्तान है। तो वो क्या करते हैं कि वो हमारे साथ दोस्ती करने की बजाय अफ़गानिस्तान के साथ दोस्ती करने की कोशिश करते हैं। दूसरी तरफ वो ईरान से दोस्ती निभाने की कोशिश करते हैं ताकि उन लोगों से दोस्ती करके पाकिस्तान को सैंडविच बना लिया जाए। और इस चीज़ का अदराक 1926 से हमें है और हम 1947 से भरपूर तैयारियों में हैं। जब भी मौका मिलता है वो हम पर हमला करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हम उसका जवाब देते हैं। ईंट का जवाब पत्थर से देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। 1948 की जंग देख लें, 1965 की देख लें, 1971 की, और उसके बाद 1999 का जो कारगिल का वाक़या था वो भी आप देख लें, और 2019 में अभिनंदन का जो जहाज़ हमने गिराया और फिर उसको पकड़ लिया हमने, वो भी वाक़या आपके सामने। और अभिनंदन का जो वाक़या है वो पहली बार नहीं हुआ। 1959 में जो ईद कुर्बानी थी, उस दिन भी इंडिया ने नापाक जसारत की और हमारे इस एरिया को उसने स्कैन करने की कोशिश की, लेकिन हमने वो जहाज़ भी गिरा दिया। उस दौर में हमारे पास सैबर जहाज़ हुआ करते थे, तो हाइट बहुत ज़्यादा होती है जो जासूसी के लिए जो जहाज़ आते हैं, लेकिन हमारे जो पायलट्स थे उन्होंने उस जहाज़ को भी गिराया। और उस जहाज़ में जो 2 पायलट थे, इंडियन जो 2 पायलट थे, उन्होंने जब छलांग लगाई तो हमारे गांव बसाली में वो आके उन्होंने लैंड किया। तो हमारे गांव के लोगों ने उनको पकड़ के हुकूमत के हवाले कर दिया। तो ये सिलसिला भी पुराना है, नया नहीं है। और 1965 की जंग की अगर बात करें तो वो एक ऐसी स्टोरी है कि अगर उस पे बात करें तो पूरी रात ही गुजर जाए। उस दौर में हमारी
پاک افواج نے بہت بہادری سے جنگ لڑی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ عوام نے بھی بھرپور ساتھ دیا۔ 1971 کا جو واقعہ ہے وہ ہم نہیں بھول سکتے، مشرقی پاکستان کا۔ مکتی بانی کو انہوں نے کریٹ کیا، ہندوستان نے ان کو بنایا، ان کو سپورٹ کیا، اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ 2025 ہے اور آج کا جو بنگلہ دیش ہے وہ آج سے 2 سال پہلے کے بنگلہ دیش سے مکمل طور پر مختلف ہے۔ پچھلے دنوں اسی پارک میں ایک بنگلہ دیش سے آئی ہوئی ایک مہمان ہماری نگار، اس کے ساتھ میری گفتگو ہوئی تو اس نے بھی بہت زیادہ خوشی کا اظہار کیا۔ جب میں پاکستان آئی تو میری مائنڈ ٹوٹلی چینج ہو گیا کہ پاکستان کے لوگ اتنے پیار کرتے ہیں بنگلہ دیش کے لوگوں کو۔ جب بھی کسی کو میں بولتے رہتی تھی کہ میں بنگلہ دیش سے آئی ہوں، لوگ اتنے پیار کرتے ہیں، ہاں بنگلہ دیش سے آئی، اتنا خوش ہو جاتے ہیں، یہ میں کبھی ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا۔ اور پاکستان تو اتنا خوبصورت کنٹری ہے، یہ بھی مجھے نہیں پتا تھا۔ جس دن انڈیا نے اٹیک کیا جی، اس دن آپ کو ڈر لگا؟ کیسی فیلنگ تھی آپ کی؟ اچھا میں صحیح بات بتاؤں کہ مجھے بالکل ڈر نہیں لگا، مجھے دل سے ایک مطلب تھا کہ پاکستانی جیت جائے گا، یا ایسے کوئی مطلب ہمارے اسلام آباد میں رہتے ہم تو مجھے سارے کانٹیکٹ کر رہے تھے کہ آپ ٹھیک ہے، آپ ٹھیک ہے، انفیکٹ لوگوں کو تو لگ رہا تھا کہ ہم مر گئے۔ اور انہوں نے تو ہمیں مار ہی دیا تھا نا نیوز چینل میں۔ نیوز پہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کیا کرتے ہیں وہ لوگ، اتنا ڈرامہ کرتے ہیں، اتنا اوور ایکٹنگ کرتے ہیں۔ لوگوں نے تو میرے گھر والے سے لے کے ہر ایک ڈر گئے۔ پھر میں نے کیا کہ میں نے کہا لائیو کرنا شروع کی، میں نے بولا ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اگر کچھ ہوا بھی تو انشاءاللہ پاکستان جیت جائے گا۔ اور میں نے کافی اپڈیٹ دیتے رہے لوگوں کو، پھر جا کے لوگ تھوڑا سا کول ہوا، ریلیکس ہوئے نا۔ میں نے سب کو بولا انڈین نیوز نہ دے کہ کچھ نہیں ایسا، مجھ سے رابطہ کرے۔ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمیں جو اللہ نے دشمن دیا وہ خاندانی نہیں ہے، اور رات کی تاریکی میں حملہ کرتا ہے، وہ ہماری مساجد پہ میزائل گراتا ہے، وہ ہمارے بچوں کو شہید کرتا ہے۔ اس میں یہ بالکل بھی جرت نہیں ہے کہ وہ دن کی روشنی میں ہمارا مقابلہ کرے۔ اس کی حالیہ مثال آپ دیکھ لیں، جب 6 اور 7 مئی کو انڈیا نے میزائل برسائے، وہ ہمارے مدارس پہ آ کے گرے، ہماری مساجد پہ آ کے گرے۔ اس وقت جو میں اپنی بات کرتا ہوں، جو میری اندرونی جو کیفیت تھی وہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا۔ جب دیکھیں چھوٹے چھوٹے بچے جب آپ کے شہید ہو جائیں تو اس وقت جتنا مرضی کو پتھر دل کیوں نہ ہو، وہ ایک دم سے رنجیدہ ضرور ہو جایا کرتا ہے۔ پہلگام کا واقعہ ہوا، ہم نے اس کو کنڈیم کیا، پاکستان نے کہا ہمیں آپ ثبوت دیں، ہم باقاعدہ طور پہ اگر ثابت ہو گیا کہ پاکستان میں سے اگر کوئی ملوث ہے تو ہم اس کے خلاف ایکشن لیں گے۔ پوری دنیا میں پاکستان نے کہا، لیکن ان کے دماغ میں ایک چیز ہے کہ یار یہ چھوٹا سا ملک ہے اور ہم ان کو مار لیں گے۔ ان کا دماغ خراب کیا ہوا تھا یورپین کنٹریز نے اور امریکہ نے، انہوں نے انڈیا کو ایک تھپکی لگائی ہوئی تھی کہ تم بہت بڑی معیشت ہو، دنیا کی 4تھی بڑی معیشت ہو، لیکن ہم بھی دنیا کی 6ٹھی بڑی آرمی بھی ہیں۔ جی السلام علیکم، میں میجر جنرل جاوید اسلم طاہر، پریزیڈنٹ پاکستان ایکس سروس مین سوسائٹی۔ آج آپ کی طرف سے ایک اسٹرانگ سا میسج جو ہے وہ انڈیا کو جانا چاہیے، اور اپنی قوم کا جو اس میں کردار تھا، خاص کر جو ہمارے سوشل میڈیا کا، الیکٹرانک میڈیا کا اور عام پبلک کا، اس کے بارے میں بھی آپ نے ضرور کچھ بات کرنی ہے۔ سب سے پہلے تو میں یونٹی کی بات کروں جی، کہ یہ قوم جو بکھری ہوئی تھی، جی، لٹرلی بکھری ہوئی تھی، پولیٹیکلی بکھری ہوئی تھی، اکنامکلی وی ور ڈاؤن اینڈ ایوری بڈی واز تھنکنگ کہ یار یہ تو آئی ایم ایف کے اس پہ $1 بلین پہ چل رہے ہیں۔ جی جی، اینڈ دا وے دے گاٹ ٹوگیدر، جی، آئی تھنک یہ اللہ تعالیٰ کا کرم تھا الحمدللہ۔ اور میرا خیال ہے کہ اس یونٹی کی وجہ سے جی، اور پروفیشنلزم آف دا آرمڈ فورسز، جی، جس کی وجہ سے ہم نے 5 دن میں ہندوستان جیسے بڑے ملک، جی، بڑی افواج، جی، بڑی اکانومی، ہم سے بہت بڑی اکانومی، جی، جی، اس کو ڈیفیٹ کیا۔ اینڈ آئی تھنک میسج میرا یہ ہے جی، کہ ہم پاکستان جیسی قوم جس کا مقابلہ 5 گنا زیادہ بڑے ملک، جی، بڑی فوج جی، سے رہا ہے، جی، جی، ہمیں یونٹی دکھانی چاہیے۔ جب بھی پاکستان پہ کوئی انگلی اٹھاتا ہے، جی، آئی تھنک وی شوڈ آل گیٹ یونائٹیڈ، اینڈ دس از واٹ ہیز ہیپن۔ اور یہ ایک بہت بڑا شوق ملا ہے مودی کو
کہ ہی نیور تھاٹ, اس نے وہ سمجھ رہا تھا کہ کیونکہ یہ بکھری بکھری قوم ہے, جی جی پولیٹیکلی بالکل انسٹیبل ہے جی اور اکنامکلی بالکل ختم ہے, IMF کے ہر دفعہ دروازے پہ ناک کرتے رہتے, انہوں نے کیا لڑنا ہے. آئی تھنک ہی ہیز گاٹ شاک آف ہز لائف. اور ابھی اس وقت پوری انڈین پبلک جو ہے از آفٹر مودی, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے یہ پنگا لیا کیوں. سو دس از آر وکٹری ایکچولی, کہ ہم نے ایز اے میٹر آف فیکٹ آئی وڈ سے, دیکھیے دونوں ملک کے عوام جو ہیں ان کو میں قصوروار نہیں ٹھہراتا. صحیح, اٹ از دا لیڈرشپ. ایگزیکٹ, مودی کی جو لیڈرشپ ہے جی دیٹ از ٹو بی بلیمڈ. انڈیا کے عوام ہمارے جیسے عوام ہیں, بالکل ٹھیک ہے نا. جی جی تو ابھی ناؤ دے ہیو کم ٹو نو کہ نہیں, مودی جیسا لیڈر جو ہے وہ ہر دفعہ ایکسپلائٹ کرتا ہے, ایک کریٹ کرتا ہے سچویشن, اور پھر جناب حملہ, اور پھر جو ہے نا وہ اپنی الیکشن جیتنے کے لیے ہر طرح کی اسٹریٹجی کرتا ہے. اٹ ہیز فیلڈ میزریبلی, اور اللہ تعالیٰ کے کرم سے آرمڈ فورسز آف پاکستان نے ان کو بہت تکڑا جواب دے دیا ہے. آئی تھنک ناؤ دے ول تھنک 100 times before they even think of attacking Pakistan. جہاں ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمیں دشمن اچھا نہیں ملا, اسی طرح ہماری خوش قسمتی بھی ہے کہ ہمیں چائنا کی شکل میں ایک بہت عالیشان, زبردست, محبت کرنے والا اور کیئر کرنے والا دوست ہمیں اللہ نے عنایت کیا. اور اسی وجہ سے جب انڈیا نے ہمارے اوپر اٹیک کیا تو جتنا بھی اسلحہ ہمارے پاس موجود تھا جو کہ چائنا سے ہم نے لیا ہوا تھا, وہ سارے کا سارا ہم نے ٹیسٹ کیا, رافیل بھی گرائے, اس کے علاوہ S-400 بھی ہم نے تباہ کیا. آپ ایک چیز نوٹ کریں, 2 دن جو ہیں وہ 6, 7, 8, 9 یہ 4 دن, ان 4 دنوں میں ہم نے اس طرح کا رسپونڈ نہیں کیا جس طرح انڈیا ہمارے ساتھ چھیڑخانی کر رہا تھا. ڈرون جب گرتا تھا تو ہمارے لوگ اس کو اٹھا کے کوئی ادھر جا رہا ہے, باڑیوں کو بیچ رہا ہے, کوئی اپنے ٹک ٹاک بنا رہا ہے. ہمیں اتنا سا بھی ڈر خوف نہیں محسوس ہو رہا تھا. اس کی ایک ریزن ہے, 2003 سے لے کے آج تک ہم مسلسل حالت جنگ میں ہیں. اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کیونکہ ہم راولپنڈی میں رہتے ہیں, تو راولپنڈی میں بہت زیادہ پرتشدد واقعات ہوئے جس میں لوگوں کی جانیں بھی گئیں. لیکن ایسا بھی ہوتا تھا اس جگہ پہ واقعہ ہوا اور 15 منٹ بعد میں اسی راستے سے گزر کے دفتر جا رہا ہوں, کوئی ڈر خوف نہیں, کوئی کچھ نہیں. ہماری انڈیا سے دوستی کبھی بھی نہیں ہو سکتی کیونکہ ان کی آئیڈیالوجی ایسی ہے. ہم چاہتے ہیں, میری ذاتی جو خواہش ہے وہ یہ ہے کہ انڈیا کے ساتھ ہمارے تعلقات بہت اچھے ہونے چاہیے. ایون کہ ہمارے ویزا بھی نہیں ہونا چاہیے, صرف انٹری ہو, ہم گھومیں پھریں, ادھر جائیں, وہ ادھر آئیں گھوم پھر کے, ہم جیسے یورپین کنٹریز ہوتے ہیں اس طرح ہو. لیکن RSS کا جو نظریہ ہے وہ اس طرح کی کوئی بات نہیں ہونے دے گا. کیوں کہ ان کی روٹیاں چلتی ہیں. اس کے بغیر اگر فرض بھائی پاکستان بننا تھا, بن گیا, بات ختم ہوگی. اب ہم تسلیم کرتے ہیں انڈیا بن گیا, حقیقت ہے انڈیا, سب تسلیم کرتے ہیں, لیکن RSS والے نہیں. میں دیکھیں پورے انڈیا کی بات نہیں کر رہا, میں صرف RSS کی بات کر رہا ہوں. اور وہ جو BJP کا جو نظریہ ہے, وہ جو مودی کا جو نظریہ ہے, وہ آپ کے سامنے ہی ہے. پچھلے 10-15 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں. اگر آج بھی میں کہتا ہوں کہ اگر ہماری دوستی ہو جائے تو اس کا فائدہ نہ صرف پاکستان کو ہوگا, ہندوستان کو بھی ہوگا. سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ ہم نے جو انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے, جہاز ہم خریدتے ہیں, بم بناتے ہیں, میزائل بناتے ہیں, ان کا جو خرچہ ہے وہ منیمائز ہو جائے گا. پہلا فائدہ تو ہمیں یہ ہوگا. دوسری بات یہ کہ پاکستان میں ہر گلی کوچے میں لوگوں کی یادیں وابستہ ہیں. یعنی جب میں ولاگنگ جب میں نے شروع کی تو مجھے انڈیا سے کئی لوگ جو ہے وہ فرمائش کیا کرتے ہیں, ابھی بھی کرتے ہیں کہ جب کہ یار ارشد بھائی ہمارا اس گلی میں گھر تھا, ہمارے دادا کا گھر تھا, ایون میرا جو گاؤں ہے اس گاؤں کے کئی لوگوں نے دلی سے بھی کہا کہ یار آپ نے ہمارا گاؤں ہمیں دکھا دیا. تو کیوں نہ وہ لوگ ادھر آئیں, اپنے آباء و اجداد کی جو عمارتیں ہیں, جو گلیاں ہیں, کوچے ہیں, وہاں گھومیں پھریں. اسی طرح میرا بھی دل کرتا ہے تاج محل دیکھوں, آگرہ جاؤں, دلی کا لال قلعہ دیکھوں. لیکن میں آپ کو یہ چیز, میری ذاتی رائے ہے, آپ اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ کبھی ہماری دوستی ہوگی. یہ پہلگام کا کیا تھا, کچھ بھی نہیں تھا. ہم
हर जगह कह रहे हैं यार हमें बताओ ना किसने किया है, हम पकड़ेंगे। जिसके पास सबूत होता है वो, अगर उसके पास सबूत होता, उसने अक़वाम मुत्तहिदा का पूरी दुनिया में हमारी सत्यानाश फेर देनी थी। उनका गुरूर, तकब्बुर कि नहीं इन्होंने किया है, हम नहीं मानते इस बात को। भाई नहीं मानते, ना मानो, क्या करें, ना मानो। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग कायम व दायम हैं और इसी तरह कायम व दायम रहेंगे। बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है किसी पाकिस्तानी को, इंडिया से इतने से भी डरने की ज़रूरत नहीं है। हमें पता है, वो हम लोग कहते हैं ना कि हमारी ज़ुबान में कहते हैं कि घर के जो बछड़ा होता है ना उसके दांत गिने हुए होते हैं। हमें पता है, हम इसको हैंडल करना जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारी अफवाज ने, हमारी फ़िज़ाइया ने भरपूर तरीके से किया। और आप देखें कि इस सदी की सबसे बड़ी डॉग फाइट हुई, सबसे बड़ी, यानी देखें कि 120 के करीब जहाज़ जो है वो डॉग फाइट में मसरूफ़ थे। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने इंडिया के 5+1 गिरा दिए। और अभी एक नई स्टोरी आ रही है, वो कह रहे हैं जी कि हमने पाकिस्तान के जहाज़ गिराए। यार खुदा का वास्ता है, जिस दिन हमने गिराए हमने उसी दिन ही शोर करना शुरू कर दिया कि देखो हमने गिराया, पूरी दुनिया तस्लीम करती है। तो नाज़रीन ये एक बात तो आया है, आपको ताकतवर होना चाहिए या आपको बहुत अमीर होना चाहिए, दोनों में से एक चीज़ होनी चाहिए। और हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह अमीर तो ना सही लेकिन हम ताकतवर ज़रूर हैं। जश्न आज़ादी भरपूर तरीके से मनाएं। इस दफ़ा पता लगना चाहिए, पूरी दुनिया को पता चलना चाहिए कि हम आज़ाद और बहादुर कौम हैं। इंशाअल्लाह फिर कभी मिलेंगे, आपसे भरपूर मज़ीद बातें करेंगे। आज मैं चाह रहा था कि बस अपने दिल के अंदर जो काफ़ी अरसे से वो जो भड़ास थी, गुबार था, वो निकाल दूँ। तो नाज़रीन, आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और अपने इस प्यारे झंडे को आप हमेशा अपने सीने से लगा के रखें। और मैं इस झंडे की बात आपको बताना चाह रहा हूँ कि 2008 से ये झंडा मेरा हम सफ़र है। ये आप देखें, जहाँ कहीं भी मैं जाता हूँ ये झंडा मेरे बैग में होता है। व्लॉगिंग तो मैंने 2019 में 18 में शुरू की, लेकिन ये झंडा 2008 से मेरे बैग में होता है। जब बलूचिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में मैंने जब व्लॉगिंग की, नोशकी, तफ्तान और उसके अलावा कल्लात, कोयटा, खुजदार, जहाँ जहाँ भी मैं गया इसको मैंने अपने साथ रखा। और मेरी जो आखिरी ख्वाहिश है वो यही है कि जब मैं इस दुनिया से जाऊं तो ये झंडा मेरे साथ मेरी कब्र में जाए। तो नाज़रीन, आपको आज का व्लॉग कैसा लगा कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह जल्दी आपसे मुलाकात होती है, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।